बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। रॉयल एशिया न्यूज़ के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबर शामिल करते हैं रॉयल एशिया के नुमाइंदे सैयद मुज़फ़्फ़र आगा की रिपोर्ट के मुताबिक जमीयत उलमा इस्लाम बलोचिस्तान के ज़रिए एहतमाम कोयटा अयूब स्टेडियम में होने वाले अज़ीम आलिशान वर्कर्स कन्वेंशन की तमाम तैयारियाँ मुकम्मल हो चुकी हैं। सूबाई सेक्रेटरी हाजी गौसुल्लाह, सूबाई सलार हाजी दीन मोहम्मद सैगी, नासिम सहबत खान काकड़ ने अयूब स्टेडियम कोयटा में रॉयल एशिया न्यूज़ के साथ बातचीत करते हुए कहा कि कल होने वाले अजीम आलिशान वर्कर्स कन्वेंशन से कायद जमीयत मौलाना फजल रहमान की तारीख साज खिताब होंगे। कायद की मौजूदगी में साबिक वज़ीर आला चीफ ऑफ सारावान नवाब असलम खान रसानी समेत बहुत से कबायली समाजी रहनुमा जमीयत उलमा इस्लाम में शमूलियत का ऐलान करेंगे, जिसके बाद बहुत मुस्बत असरात मरतब होंगे। खबर शामिल करते हैं चिश्तियाँ से, जहाँ से अवामी शिकायत पर एक्शन लेते हुए इंचार्ज सैनिटेशन शाहिद बलोच और इंचार्ज सैनिटेशन तारिक ने फौरी इक़दाम करते हुए शिकायत का फौरी हल कर दिया। चिश्तिया में मौजूद हमारे नुमाइंदे राना हसन महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक मदीना कॉलोनी गली नंबर 3 में सीवरेज की खराबी की शिकायत पर इंचार्ज सैनिटेशन शाहिद बलोच और इंचार्ज सैनिटेशन तारिक ने शिकायत का फौरी हल कर दिया। मदीना कॉलोनी गली नंबर 3 में सीवरेज सिस्टम की बहाली के दौरान इंचार्ज सैनिटेशन शाहिद बलोच मौके पर मौजूद रहे। इंचार्ज सैनिटेशन शाहिद बलोच ने रॉयल एशिया न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अवामी मसाइल का फौरी हल बल्दिया चिश्तिया की अवलीन तरजीह है। खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। मफरूर इश्तिहारी मुल्जिम उबैद अकरम वालिद मोहम्मद अकरम को निशात मिल्स भिकी के इलाके से गिरफ्तार कर लिया। हमारे नुमाइंदे राना अहमद रजा की रिपोर्ट के मुताबिक इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन होमिसाइड इंस्पेक्टर मियाँ अब्दुल मजीद और ASI ज़काउल्ला ने अपनी टीम के हमरा दबंग कार्रवाई करते हुए मफरूर इश्तिहारी मुल्जिम उबैद अकरम वालिद मोहम्मद अकरम को निशात मिल्स भिकी के इलाके से गिरफ्तार कर लिया। SP इन्वेस्टिगेशन DSP सिटी और DPO शेखुपुरा की इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन होमिसाइड शेखुपुरा इंस्पेक्टर मियाँ अब्दुल मजीद, ASI ज़काउल्ला जुमला टीम को शाबाश। मज़कूरा इश्तिहारी मुल्जिम दिन दहाड़े एक नौजवान आतिफ वालिद मोहम्मद इशफाक सतना सालार टाउन कोमली को कत्ल करके दंदनाता फिर रहा था, जिसको जदीद टेक्नोलॉजी को बरोकार लाते हुए गिरफ्तार करके हवालात में बंद कर दिया। मुल्जिम को 5 रोज़ा अदालती जुडिशल रिमांड पर पुलिस की तहवील में दे दिया गया। खबर शामिल करते हैं मियाँ वाली से। मियाँ वाली में डिप्टी डायरेक्टर कॉलेजेस की सीट खाली होने की वजह से MBBS के लिए अप्लाई करने वाले बच्चे बच्चियाँ और उनके वालिदैन परेशान। मियाँ वाली से डॉक्टर मजहर हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी डायरेक्टर कॉलेजेस मियाँ साजिद मयाना को ओहदे से हटाने के बाद ज़िला मियाँ वाली में डिप्टी डायरेक्टर की सीट खाली हो गई। डिप्टी डायरेक्टर कॉलेजेस ना होने की वजह से MBBS में दाखिला लेने वाले तलबा तालिबात और उनके वालिदैन परेशानी में मुब्तला हो गए, क्योंकि दाखिला फॉर्म पर गवर्नमेंट की तरफ से DD कॉलेज के दस्तखत ज़रूरी करार दिए गए हैं। बच्चों के वालिदैन ने हुकाम वाला से मुतालबा किया कि मियाँ वाली में डिप्टी डायरेक्टर कॉलेजेस की सीट पर फौरी तैनाती की जाए, ताकि मियाँ वाली के तलबा तालिबात को MBBS में दाखिले में मसाइल से निजात मिल सके। खबर शामिल करते हैं ज़िला किला अब्दुल्ला से। हमारे नुमाइंदे शफीउल्लाह काकड़ की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता रोज़ ज़िला किला अब्दुल्ला डिप्टी कमिश्नर कॉम्प्लेक्स में इलेक्शन कमीशन ज़िला किला अब्दुल्ला के ज़रिए एहतमाम नेशनल वोटर्स डे की मुनासबत से सेमिनार डिप्टी कमिश्नर किला अब्दुल्ला मुनीर अहमद खान काकड़ के ज़रिए सदारत मुनक्किद हुआ, जिससे मेहमान खुसूसी सूबाई वज़ीर इंजीनियर ज़ामिर खान अचकसई, डिप्टी कमिश्नर किला अब्दुल्ला मुनीर अहमद खान काकड़, दीगर मुकर्ररीन ने खिताब करते हुए कहा कि वोट एक कौमी फरीज़ा है और इंतखाबी अमल में बहुत अहम किरदार अदा करता है। अवामी नुमाइंदे वोट के इस्तेमाल से मुंतखब होते हैं और इसी के ज़रिए हुकूमतें बनती हैं। उन्होंने कहा कि वोट वो ताकत है जो जमहूरियत को इस्तेकाम देती है। पाकिस्तान का दफ्तर तमाम तर मुश्किलात के बावजूद लोगों में वोट की अहमियत को उजागर कर रहा है। वोट के अंदराज और इस्तेमाल पर जोर देते हुए कहा कि तमाम वोटर्स कानून के मुताबिक शनाख्ती कार्ड के मुस्तकिल या आरसी पते पर वोट का अंदराज यकीनी बनाएं। डॉक्टर ख्वाजा यूनस ड्रग्स रिहैब सेंटर में कमिश्नर पेशावर डिवीजन रियाज खान मासूद की कैंपेन के तहत नशे से मुतासरा मरीजों का इलाज कामयाबी से जारी। डॉक्टर ख्वाजा यूनस रेफरेंस ड्रग्स रिहैब सेंटर के डॉक्टर्स ने मरीजों के हवाले से रॉयल एशिया न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए क्या कहा, जानते हैं इस रिपोर्ट में। मेरा नाम मोहम्मद काशिफ खान है और मैं यहाँ पे एज ए क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट जॉब करता हूँ। एक बंदा यहाँ पे हमारे पास एडमिटेड होता है तो वो हर एक चीज़ से उसकी परहेज़ होती है, मतलब एब्सटेनेंस होती है। उसको यहाँ पे कोई नशा वगैरह अवेलेबल नहीं होता तो मतलब वो नहीं कर सकता, उसको कोई चीज़ की अवेलेबिलिटी नहीं होती तो वो कैसे उसको करेगा। असल काम तो तब, असल इम्तिहान उस बंदे का तब शुरू होता है जब यहाँ से चला जाता है। तो जब हम उनकी पूरी डिटॉक्सिफिकेशन से गुजार लेते हैं, उनके विड्रॉल सिम्टम्स भी उस पर गुजर जाते हैं, तो फिर साथ साथ में उनकी पर्सनैलिटी पे भी यहाँ पे बहुत सारा काम हो चुका होता है। फिर जब वो यहाँ से जाते हैं तो
ریلیپس پریونشن پلان ان کو ہم دیتے ہیں جو کہ بہت زیادہ ضروری ہے. زیادہ تر ایسے ہوتا ہے کہ جب آپ ایک بندے کو ایڈمٹ کرا بھی لو, ان سے 3 مہینے کا یہاں پہ ڈیوریشن بھی وہ پاس کر چکے ہوتے ہیں, لیکن پھر بھی وہ اسی سائڈ پہ پھر چلے جاتے ہیں, نشے کی طرف پھر چلے جاتے ہیں. تو ان کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ان کے ریلیپس پہ کام نہیں ہو رہا ہوتا. تو ہم زیادہ تر اس پہ فوکس کرتے ہیں کہ اگر جو ہم سروس یہاں پہ دیتے ہیں تو اس بندے کو, اس کی فیملی کو زیادہ تر اس کو مطلب فائدہ اچھی طرح سے ملے. میرا نام ہینا سلیمان ہے, میں کلینکل سائیکالوجسٹ ہوں. میں جس ریہیب میں کام کرتی ہوں اس کا نام ہے خواجہ یونس ریہیب سینٹر. فرام دا مومنٹ جب سے پیشنٹس ایڈمٹ ہوئے ہیں تب سے ہم نے ایک ٹریٹمنٹ پلان بنایا ہے جس میں ہمارے پاس ہے انڈیویجول سیشنز اور گروپ سیشن. انڈیویجول سیشن از بیسڈ آن ڈفرنٹ ٹائپ آف کوسچنز اینڈ ڈفرنٹ ٹائپ آف ہسٹری, جس میں ہم پیشنٹس کی ہسٹری کلیکٹ کرتے ہیں. تھرو کوسچننگ ہم ایک ریپو بلڈ کرتے ہیں اینڈ تھرو پروفیشنل کمیونیکیشن پھر وہ اپنی ڈفرینٹ ہسٹری رپورٹ کرتے ہیں اور اس اکارڈنگ ہم ان کی جو ڈائگنوزز ہے پہلے وہ سیٹ کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم ٹریٹمنٹ ڈفرینٹ ٹائپ آف تھراپیوٹک ٹیکنیک ہے جو کہ ہم ان پہ اپلائی کرتے ہیں. گروپ سیشن میں ہم انہی چیزوں پہ فوکس کرتے ہیں, لیکن اس میں بیسکلی مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو پیشنٹس انڈیویجول سیشن میں صحیح سے پرفارم نہیں کر پاتے ہیں وہ پھر گروپ سیشن میں ایکٹیولی پرفارم کر جاتے ہیں. تو اس طرح سے ہم ان دونوں سیشنز کو ملا کے جو پیشنٹس کا ڈیٹا ہے اور پیشنٹس کی جو ڈائگنوزز ہے اور اس بیس پہ جو ٹریٹمنٹ ہے ہم اس کا ایک رپورٹ تیار کرتے ہیں. سو اٹ از ہاؤ وی ٹریٹ دا پیشنٹس. خبر شامل کرتے ہیں ٹوبہ ٹیکسنگ سے رانا کاشف اسحاق کی رپورٹ کے مطابق گورنمنٹ پرائمری اسکول نمبر 3 محلہ گوہد پور ٹوبہ ٹیکسنگ میں بچوں کو حفظانِ صحت کے اصولوں اور حکومتی SOPs کے مطابق صاف ستھرا منرل واٹر فلٹر شدہ پانی مہیا کرنے کے لیے سینئر ٹیچر ماسٹر عبدالرؤف گجر اور ان کے دوست احباب کی طرف سے اہتمام کیا گیا. خصوصی طور پر تعاون کیا. ہر روز صاف ستھرا پانی بچوں کو مہیا کیا جاتا ہے تاکہ بچوں میں پیٹ درد اور کالے یرقان جیسی موسمی بیماریوں سے بچا جا سکے. ماسٹر رؤف کا مزید کہنا ہے کہ انتظامیہ کو چاہیے کہ ہر اسکول میں صاف ستھرا پانی کی بنیاد پر مہیا کیا جائے تاکہ ہر بچہ بیماریوں سے بچ سکے. اس کے علاوہ انہوں نے مخیر حضرات سے اس کار خیر میں حصہ لینے کی بھی اپیل کی. سائم بخش ساحل کی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں سب سے زیادہ گیس پیدا کرنے والے صوبہ سندھ بھی گیس کے سہولت سے محروم. گیس پریشر میں کمی اور بدترین لوڈ شیڈنگ. ضلع شہید بنظیر آباد کی تحصیل قاضی احمد میں سوئی گیس کا بحران شدت اختیار کر گیا. صنعتی اداروں کے ساتھ ساتھ گھریلو صارفین کو بھی سوئی گیس کی فراہمی معطل ہونے سے ملازمین کے ساتھ ساتھ اسکول کے طلبات بھی بغیر ناشتے کے اسکول جانے پر مجبور ہو گئے. سوئی گیس انتظامیہ کی ہٹ دھرمی اور نااہلی کی وجہ سے شہر بھر میں گھریلو صارفین کے لیے بھی سوئی گیس نایاب ہو گئی. شہری لکڑیوں پر چولہے جلانے پر مجبور. شہریوں کا کہنا ہے کہ ہمارے ضلع میں وافر مقدار میں سوئی گیس نکلتی ہے. ہمارے ضلع کی عوام ہی سوئی گیس کے لیے سخت پریشان ہے. اب تو یہ حال ہے کہ چولہوں سے سونگھنے کے لیے بھی گیس نہیں آتی. انہوں نے سندھ حکومت اور سوئی گیس انتظامیہ سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ گھریلو صارفین کو گیس کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے تاکہ وقت پر بچے اسکول ملازمین اپنے دفاتر جا سکے. دوسری صورت میں احتجاج پر مجبور ہو جائیں گے. خبر شامل کرتے ہیں بہاول نگر سے. اینکر پرسن علی حسنین کی رپورٹ کے مطابق بہاول نگر RTA برانچ ایک سرکاری ادارہ ہونے کے باوجود سول ڈیفنس اور پرائیویٹ لوگوں کے رحم و کرم پر چلنے لگا. گلزار اور بابا سخی سول ڈیفنس ملازمین ہیں جو اس وقت RTA برانچ کو مکمل اپنے کنٹرول میں کیے ہوئے ہیں. شہر بھر میں سڑک کنارے کھڑے رہتے ہیں اور ہر آنے جانے والی ٹرانسپورٹ سے وصولیاں کر کے قانون کی دھجیاں بکھیر رہے ہیں. ذرائع کے مطابق انہیں افراد پر مشتمل گروپ اب عام شاہراہوں پر کھڑے ہو کر اندرون شہر سفر کرنے والے شہریوں کو بھی ہراساں کر کے پیسے بٹورتے ہیں. اطلاعات کے مطابق RTA برانچ پر اہم ذمہ داری. اب آپ کو لیے چلتے ہیں چشتیاں کی جانب, جہاں تھانہ صدر کی حدود میں چک نمبر 107 فتح کے اضافی بستی کے رہائشی محمد نواز کے گھر دن دہاڑے مسلح افراد کی لوٹ مار. ہمارے نمائندے رانا حسن محمود کی رپورٹ کے مطابق چشتیاں کے نواحی گاؤں 107 فتح کی اضافی بستی کے رہائشی محمد نواز ولد فلک شیر نے رائل ایشیا نیوز چینل سے بات کرتے ہوئے کہا کہ شام 3 بجے 2 خواتین اور 2 مرد ان کے گھر میں کپڑے سلائی کروانے کے بہانے سے داخل ہوئے اور اسلحے کے زور پر 78,000 روپے مالیت کا سونا 35,000 روپے نقدی لے کر فرار ہو گئے. جبکہ یہ واقعہ پیش آیا تو گھر میں صرف خواتین موجود تھیں. محمد نواز کا کہنا ہے کہ تھانہ صدر میں واقعے کی درخواست دی ہے. محمد نواز اور اہل محلے کا مزید کہنا ہے کہ وہ محنت مزدوری کرنے والا غریب شخص ہے, اسے فوری انصاف مہیا کیا جائے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے رائل ایشیا نیوز.